सवाल, क्या कब्र में मैयत को एक दूसरे के हाल का पता चलता है? जवाब, जी हाँ, नेक रूहें एक दूसरे से मिलती हैं। सवाल, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के हाथ का मोजज़ा क्या था? जवाब, हाथ बगल से निकालने पर चमकता था। सवाल, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम किसकी बीवी के फितने में फंसे? जवाब, अजीज मिस्र की बीवी जुलेखा के। सवाल, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की पैदाइश किस शहर में हुई थी? जवाब, बाबुल इराक में। सवाल, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को जिस प्याले में आखिरी खाना खिलाया गया था उसे तारीख में क्या कहा जाता है? जवाब, मुक़द्दस प्याला। सवाल, वो कौन से नबी हैं जिन्हें ख्वाबों की ताबीर का सबसे बड़ा इल्म दिया गया था? जवाब, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम। सवाल, हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती बनाने में किस दरख्त की लकड़ी इस्तेमाल हुई थी? जवाब, सागवान या सिनोबर की लकड़ी। सवाल, क्या आप जानते हैं कि तूफान नूह कितने महीने तक रहा? जवाब, रवायात के मुताबिक 5 से 6 माह तक। सवाल, हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी को किस शख्स ने शहीद किया था? जवाब, कद्दार बिन सालिफ ने। सवाल, फिरौन के दरबार में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश किस खातून ने की थी? जवाब, हजरत आसिया फिरौन की बीवी ने। सवाल, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम लोहे को किस तरह नरम करते थे? जवाब, वो बगैर आग के अपने हाथों से लोहे को मोम की तरह नरम कर देते थे, ये उनका मोजज़ा था। सवाल, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट से बाहर आने के बाद किस पौधे के नीचे रहे? जवाब, कद्दू लौकी के पौधे के नीचे, क्योंकि उसके पत्ते बहुत और सायादार थे। सवाल, वो कौन सा वाहिद परिंदा है जो पीछे की तरफ भी उड़ सकता है? जवाब, हिमिंग बर्ड। सवाल, इंसानी जिस्म का वो कौन सा हिस्सा है जहां खून की सप्लाई नहीं होती? जवाब, आंख का कर्निया, ये बराह रास्त हवा से ऑक्सीजन लेता है। सवाल, वो कौन सी गैस है जो हमें हंसाती है और उसे लाफिंग गैस कहा जाता है? जवाब, नाइट्रस ऑक्साइड। सवाल, इस्लाम में बीवी के साथ हंसी मजाक और खेल कूद करना कैसा है? जवाब, ये सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कार सवाब है। सवाल, अगर शौहर और बीवी में झगड़ा हो जाए तो सलह के लिए सबसे बेहतरीन तरीका क्या है? जवाब, गुस्से के वक्त खामोशी अख्तियार करना और अकेले में बातचीत करना। सवाल, घर में सुकून और बरकत लाने वाली सूरत कौन सी है? जवाब, सूरह बकरा। जिस घर में ये पढ़ी जाए वहां से शैतान भाग जाते हैं। सवाल, औलाद की पैदाइश पर शुक्राने के तौर पर जो जानवर ज़बह किया जाता है उसे क्या कहते हैं? जवाब, अकीका। सवाल, अकीका में लड़के और लड़की के लिए कितने हिस्से या जानवर होते हैं? जवाब, लड़के के लिए 2 और लड़की के लिए 1 जानवर। सवाल, इस्लाम में मेहमान की मेहमानी कितने दिन तक सुन्नत है? जवाब, 3 दिन तक। सवाल, अपने करीबी रिश्तेदारों के साथ हुस्न सुलूक करने को शरीयत में क्या नाम दिया गया है? जवाब, सिला रहमी। सवाल, क्या गुस्से की हालत में बच्चों को बद्दुआ देना जायज़ है? जवाब, बिल्कुल नहीं, क्योंकि बौज़ औक़ात वो कबूलियत का वक्त होता है और नुकसान उठाना पड़ता है। सवाल, मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत बढ़ाने का सबसे आसान नबवी तरीका क्या है? जवाब, एक दूसरे को तोहफे देना और सलाम में फल कर। सवाल, घर के बड़े बुजुर्गों की मौजूदगी घर के लिए क्या हैसियत रखती है? जवाब, वो घर के लिए रहमत और बरकत का जरिया होते हैं।
सवाल, वो कौन सी चीज है जो जितना ज्यादा गिरती है उतनी ही ज्यादा शोर करती है? जवाब, आबशार या बारिश का पानी। सवाल, वो कौन सी चीज है जिसे जितना मर्जी खा लो पेट नहीं भरता? जवाब, कसम। सवाल, वो कौन सा ताला है जो कभी चाबी से नहीं खुलता? जवाब, कंप्यूटर या मोबाइल का पासवर्ड जिसको लॉक बोलते हैं। सवाल, वो कौन सा फल है जो कच्चा हो तो मीठा और पक जाए तो कड़वा या खट्टा लगता है? जवाब, अनानास यानी कि पाइनएप्पल। सवाल, वो कौन सी जानदार चीज है जो एक आंख खोल कर सोती है? जवाब, डॉल्फिन मछली। सवाल, पौधे अपनी खुराक बनाने के लिए सूरज की रोशनी के साथ कौन सी गैस इस्तेमाल करते हैं? जवाब, कार्बन डाइऑक्साइड। सवाल, बताइए कि जन्नत की औरतों की सरदार कौन होंगी? जवाब, हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा। सवाल, गारे हिरा मक्का मुकरमा के किस पहाड़ पर वाक़ई है? जवाब, जबल नूर पर। सवाल, मक्का मुकरमा से मदीना मुनव्वरा का फासला तकरीबन कितना है? जवाब, तकरीबन 450 किलोमीटर। सवाल, वो कौन से सहाबी थे जिनका चेहरा हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से मुशाबा था? जवाब, हजरत दहिया कल्बी रज़ियल्लाहु अन्हु। सवाल, सलह हदीबा का मुआहिदा किस नबी ने अपने हाथ मुबारकों से लिखा था? जवाब, हजरत अली इब्न अबी तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु। सवाल, चांद पर कदम रखने वाला पहला इंसान कौन था? जवाब, नील आर्मस्ट्रांग। सवाल, चांद जमीन के गिर्द अपना एक चक्कर कितने दिनों में पूरा करता है? जवाब, तकरीबन 27.3 दिनों में। सवाल, एक तंदुरुस्त इंसान के जिस्म में कितनी हड्डियां होती हैं? जवाब, 206 हड्डियां। सवाल, वो कौन सी चीज है जिसकी चमड़ी उतारो तो वो नहीं रोती बल्कि आप रोते हो? जवाब, प्याज। सवाल, इस्लाम की तारीख में सबसे पहली मस्जिद कौन सी बनाई गई? जवाब, मस्जिद कुबा। सवाल, वो कौन सा कुआं है जिसका पानी कयामत तक खत्म नहीं होगा? जवाब, आब ज़मज़म का कुआं। सवाल, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे प्यारी और लाडली बेटी कौन थी? जवाब, हजरत फातिमतुज़ ज़हरा रज़ियल्लाहु अन्हा। सवाल, हिजरी कैलेंडर इस्लामी साल किस सहाबी के दौरे खिलाफत में शुरू हुआ? जवाब, हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हा के दौर में। सवाल, किस गज़वे में मुसलमानों को अपने ही पांसी की वजह से आर्जी नुकसान उठाना पड़ा? जवाब, गज़वे अहद में। सवाल, हमारे निज़ाम शमसी का सबसे बड़ा सैयारा कौन सा है? जवाब, जुपिटर। सवाल, विटामिन डी हासिल करने का सबसे बड़ा और मुफ्त तरीका क्या है? जवाब, सुबह की धूप। सवाल, हजरत लूत अलैहिस्सलाम हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के रिश्ते में क्या लगते थे? जवाब, भतीजे। सवाल, हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा किस मैदान में कबूल हुई थी? जवाब, मैदान अरफात में। सवाल, वो कौन से नबी हैं जिनका तज़किरा कुरान मजीद में सबसे ज्यादा बार आया है? जवाब, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। सवाल, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफात किस हालत में हुई थी? जवाब, वो अपनी लाठी के सहारे खड़े थे जब उनकी रूह कब्ज हुई। सवाल, हजरत अयूब अलैहिस्सलाम सब्र की किस आजमाइश से गुजरे थे?
جواب شدید بیماری، مال و اولاد کی محرومی جس پر انہوں نے بے پناہ صبر کی۔ سوال، حضرت یوسف علیہ السلام کو مصر کے بازار میں خریدنے والے شخص کا نام کیا تھا؟ جواب عزیز مصر قطفیر۔ سوال، حضرت نوح علیہ السلام نے طوفان ختم ہونے کا پتہ لگانے کے لیے کس پرندے کو بھیجا تھا؟ جواب کبوتر کو۔ سوال، وہ کون سے نبی ہیں جنہیں اللہ نے زمین کی بادشاہت اور نبوت دونوں عطا فرمائی تھی؟ جواب حضرت سلیمان علیہ السلام اور حضرت داؤد علیہ السلام۔ سوال، قوم عاد کی طرف کون سے نبی بھیجے گئے تھے؟ جواب حضرت ہود علیہ السلام۔ سوال، انسانی جسم کی سب سے چھوٹی ہڈی کہاں ہوتی ہے؟ جواب کان میں ہوتی ہے۔ سوال، پودوں کو ہرا رنگ دینے والے مادے کو کیا کہا جاتا ہے؟ جواب کلوروفل۔ سوال، کتے کے سونگھنے کی صلاحیت انسان سے کتنی گنا زیادہ ہوتی ہے؟ جواب تقریباً 10,000 سے 1,00,000 گنا زیادہ۔ سوال، بتائیے کہ انسانی خون میں کتنی فیصد پلازما ہوتا ہے؟ جواب تقریباً 55%۔ سوال، مکھیاں اڑتے وقت جو آواز نکالتی ہیں وہ کس وجہ سے ہوتی ہے؟ جواب ان کے پروں کے بہت تیزی سے ہلنے کی وجہ سے 1 سیکنڈ میں سینکڑوں بار۔ سوال، انسانی جسم کا وہ کون سا حصہ ہے جو خراب ہونے پر خود کو دوبارہ ٹھیک کر سکتا ہے؟ جواب جگر۔ سوال، اسلام میں بیوی کے والدین کی خدمت کرنا شوہر پر شرعاً کیسا ہے؟ جواب اخلاقی طور پر اچھا ہے مگر شرعی طور پر فرض نہیں، احترام لازم ہے۔ سوال، گھر کے ماحول کو خوشگوار رکھنے کے لیے میاں بیوی کو کس چیز سے پرہیز کرنا چاہیے؟ جواب پرانی باتوں کو بار بار دہرانے اور تانے دینے سے۔ سوال، اگر شوہر اپنی بیوی کو تحفہ دے تو اس سے رشتے پر کیا اثر پڑتا ہے؟ جواب دلوں کی دوری ختم ہوتی ہے اور محبت بڑھتی ہے۔ سوال، اولاد کا اپنی والدین پر سب سے پہلا حق کیا ہے؟ جواب ان کا اچھا اور بامعنی نام رکھنا۔ سوال، اسلام میں پڑوسیوں کے کتنے حقوق بتائے گئے ہیں؟ جواب اتنے زیادہ کہ صحابہ کو لگا پڑوسی کو جائیداد میں حصہ نہ مل جائے۔ سوال، میاں بیوی کے درمیان بات چیت بند ہونا زیادہ سے زیادہ کتنے دن جائز ہے؟ جواب 3 دن سے زیادہ جائز نہیں۔ سوال، بچوں کے سامنے میاں بیوی کا آپس میں لڑنا بچوں کی ذہنیت پر کیا اثر ڈالتا ہے؟ جواب بچوں میں خوف، چڑچڑاپن اور بے یقینی پیدا ہوتی ہے۔ سوال، خوش اخلاقی کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کیا ارشاد ہے؟ جواب قیامت کے دن میزان میں سب سے بھاری چیز حسن اخلاق ہوگی۔ سوال، کیا شوہر کے لیے اپنی کمائی بیوی سے چھپانا جائز ہے؟ جواب جائز ہے لیکن اعتماد برقرار رکھنے کے لیے سچ بتانا بہتر ہے۔ سوال، کیا آپ جانتے ہیں کہ گھر میں برکت کا سب سے بڑا راز کیا ہے؟ جواب نماز کی پابندی اور رزق حلال۔ سوال، وہ کون سی چیز ہے جو سردی ہو یا گرمی ہو ہمیشہ گرم رہتی ہے؟ جواب گرم مسالہ۔ سوال، وہ کیا ہے جو جتنا زیادہ سچے گا اتنا ہی چھوٹا ہو جائے گا؟ جواب صابن یا موم بتی۔ سوال، وہ کون سی چیز ہے جس کی کوئی پرچھائی سایہ نہیں ہوتی؟ جواب دھواں یا روشنی۔ سوال، وہ کون سا پھل ہے جس کے اندر لکڑی بھی ہوتی ہے اور پانی بھی؟ جواب ناریل۔ سوال، وہ کیا ہے جو ہمیشہ دائیں طرف سے بائیں طرف چلتی ہے لیکن اپنی جگہ سے نہیں ہلتی؟
جواب تحریر لکھائی۔ سوال وہ کون سی سواری ہے جسے آگے سے اللہ اور پیچھے سے انسان چلاتا ہے؟ جواب بیل گاڑی یا گھوڑا گاڑی، جانور آگے انسان پیچھے۔ سوال وہ کیا ہے جو کانچ کے گھر میں رہتا ہے اور اس کا دل دھڑکتا ہے تو روشنی ہوتی ہے؟ جواب بجلی کا بلب۔ سوال مسجد نبوی کی تعمیر کس ہجری میں شروع ہوئی تھی؟ جواب 1 ہجری میں، ہجرت کے فوراً بعد۔ سوال غزوہ خندق میں خندق کھودنے کا مشورہ کس صحابی نے دیا تھا؟ جواب حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ نے۔ سوال حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دانت مبارک کس جنگ میں شہید ہوئے تھے؟ جواب غزوہ احد میں۔ سوال قرآن مجید میں کل کتنے سجدے تلاوت ہیں؟ جواب 14 سجدے۔ سوال اسلامی تاریخ کی پہلی بحری جنگ کس خلیفہ کے دور میں لگی؟ جواب حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے دور میں۔ سوال کیا آپ جانتے ہیں کہ جنگ بدر میں کتنے کفار مارے گئے تھے؟ جواب 70 مارے گئے اور 70 قیدی بنے۔ سوال حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کس دن اور کس تاریخ کو ہوئی؟ جواب 12 ربیع الاول پیر کے دن۔ سوال وہ کون سا ملک ہے جسے 1000 جھیلوں کی سرزمین کہا جاتا ہے؟ جواب فن لینڈ کو۔ سوال یورپ اور ایشیا کو الگ کرنے والے پہاڑ سلسلے کا نام کیا ہے؟ جواب کوہ ریال۔ سوال رقبے کے لحاظ سے دنیا کا دوسرا بڑا ملک کون سا ہے؟ جواب کینیڈا، پہلا روس ہے۔ سوال وہ کون سا پرندہ ہے جو گانے گانے اور دوسروں کی نقل اتارنے میں ماہر ہے؟ جواب لائف برڈ۔ سوال دنیا میں سب سے زیادہ فائدہ دینے والی چیز کون سی ہے؟ جواب نیک بیوی۔ سوال کون سی نماز پڑھنے والے کو بغیر حساب جنت میں جانے کی بشارت ہے؟ جواب تہجد کی نماز۔ سوال کیا آپ کو معلوم ہے کہ کون سی نماز سے چہرے پر نور آتا ہے؟ جواب فجر کی نماز ہے۔ سوال بتائیے کہ قیامت کے دن کن لوگوں کے ہاتھ پاؤں نہیں ہوں گے؟ جواب جو پڑوسیوں کو تکلیف دیتے ہیں۔ سوال کون سا جانور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھاتا تھا؟ جواب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ بلی بیٹھ کر کھانا کھاتا